बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम खुदायार चन्नड़। मेरी आज की गुफ्तगू का मौजू OIC का इजलास और तहरीक अदम एतमाद और इमरान खान साहब के 27 मार्च के जलसे के हवाले से है, क्योंकि अल्लाह पाक के करम से OIC का इजलास बड़ी कामयाबी और कामरानी के साथ अपने इख्तिताम को पहुंचा। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात है कि दुनिया के 57 इस्लामी ममालिक के सरबराह पाकिस्तान के अंदर तशरीफ़ लाए, क्योंकि दुनिया के 57 इस्लामी ममालिकों ने मिलकर ये OIC के मेंबर हैं। ये सब लोग ये पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए। इसकी मेज़बानी का शर्फ पाकिस्तान को मिला। ये पहले ये एजाज़ जुल्फ़कार अली भुट्टो को था, जो उन्होंने पाकिस्तान के अंदर एक इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, और उसके बाद ये एजाज़ PTI और इमरान खान वज़ीर आज़म को है। ये बहुत एजाज़ की बात है और इंतहाई खुशी की बात है। ये मुल्क के लिए ये बहुत बेहतर ये साबित होगी ये OIC का इजलास या इसलिए तमाम इस्लामी ममालिक का पाकिस्तान के अंदर इकट्ठा होके आना, क्योंकि लोग कह रहे थे कि पाकिस्तान तन्हा हो गया है। अब उनकी आंखें खुल गई हैं कि पाकिस्तान तन्हा नहीं हुआ। दुनिया के 57 इस्लामी ममालिक की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर हैं, बल्कि पाकिस्तान तो इस्लामी ममालिकों को लीड करने के लिए निकला है। और इस OIC इजलास के अंदर अपना चाइना के वज़ीर ख़ारजा भी एजाज़ी तौर पर इस इजलास के अंदर उन्होंने भी शमूलियत की और स्पीच भी की और इस्लामी दुनिया के साथ खैर सगाली का पैगाम भी दिया। और पाकिस्तान ने भी तमाम ममालिक से जितने भी वज़ीर ख़ारजा, डिप्टी वज़ीर आज़म और दुनिया के तमाम इस्लामी ममालिकों के अहम ओहदेदारान पाकिस्तान के अंदर आए, उनके बड़ा ज़बरदस्त इस्तकबाल भी किया पाकिस्तान ने। और 23 मार्च के प्रोग्राम के अंदर ये जितनी भी शख्सियात आई थी उन्होंने भी शमूलियत अख्तियार की और बड़ी खुशी का इजहार किया। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करे। ये बहुत खुशी की बात है। हम हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान के तमाम अहम ज़िम्मेदारान इदारों को मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं कि उन्होंने OIC का इजलास एक कामयाब इजलास करवाया। और अदम एतमाद के हवाले से, क्योंकि वो भी वक्त बड़ा करीब आ गया है, ये सियासी दंगल का करीब तरीन वक्त आ गया। अब तो घंटों की टाइम आ गया है कि करवट वक्त हालात बदलते जा रहे हैं। दरअसल दोनों तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, चाहे हुकूमत हो वो भी पूरे एतमाद नज़र आ रही है और अपोजिशन भी पूरे एतमाद नज़र आ रही है, क्योंकि 10-20 लोग ऐसे हैं कि जो कभी तो ग्रीन सिग्नल ये हुकूमत को दे देते हैं, वो खुशी मनाना शुरू हो जाते हैं, अपोजिशन परेशान हो जाती है। यही 10-20 लोग कभी हुकूमत को ग्रीन सिग्नल दे देते हैं, ये खुश हो जाते हैं। फैसला अब इन 10-20 लोगों ने करना है कि किस करवट बैठते हैं। पूरे एतमाद दोनों हैं, परेशान भी दोनों हैं, क्योंकि इसके ऊपर अभी ये फैसला कोई बात नहीं कह सकता कि रिज़ल्ट क्या निकलेगा, क्योंकि साफ ज़ाहिर है रिज़ल्ट तो इन्हीं 20 लोगों ने 15-20 लोगों ने निकालना है। दोनों हुकूमत अपोजिशन तगोदो भी कर रही हैं, कोशिश भी कर रही हैं, ये खींचातानी जारी है अभी तक। इसके ऊपर देखते हैं फैसला क्या होता है। अभी कोई हतमी ये बंदा नहीं कह सकता कि अपोजिशन का पलड़ा भारी है या हुकूमत का, क्योंकि गेम इतनी फंस चुकी है, कुछ भी हो सकता है। अब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने 27 तारीख के जलसे का भी ऐलान कर दिया है। उसके अंदर उन्होंने ये भी फरमाया है कि इसके अंदर मेरे पास काफ़ी पत्ते पड़े हैं और 27 के जलसे में मैं एक पत्ता शो करूँगा जिसके मेरा बड़ा अहम ऐलान होगा। अब सोचने की बात यह है कि वो क्या ऐसा पत्ता इन्होंने छुपा के रखा है जिसका ऐलान करने जा रहे हैं। क्या उसकी कोई कानूनी हैसियत है या क्या पोजीशन है
کیا یہ بھی قیاس آرائیاں مختلف حلقوں میں چل رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب 27 کے جلسے کے اندر کھڑے ہو کر اپنے تمام اتحادیوں کو بھی اکٹھا کر کے اور جو 10-20 لوگ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں ان کو بھی سٹیج پہ کھڑا ہو کے شو کر دے کہ یہ لوگ میرے ساتھ ہیں. یا دوسری یہ بھی قیاس آرائی چل رہی ہے، کوئی بہت بڑا اعلان سے مقصد یہ تو نہیں کہ وہ آرمی چیف کا کوئی اعلان کرنے جا رہے ہیں، یا یہ اعلان کرنا چاہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ میں وقت سے پہلے الیکشن کا اعلان کر دیتا ہوں، ہم سب لوگ دوبارہ عوامی عدالت میں چلے جاتے ہیں، ہمارا فیصلہ پھر عوام کرے گی. کوئی نہ کوئی تو بڑا اعلان کریں گے نا. یا ایسا نہ ہو کہ ایک دفعہ جب دھرنے اور اپوزیشن کی سیاست عمران خان صاحب کر رہے تھے اس وقت بھی انہوں نے اعلان کیا تھا کہ میں آج کے جلسے میں ایک بہت بڑا اعلان کروں گا. اعلان کیا تھا کہ سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کر دیا. اس کی حیثیت کیا تھی؟ دوسرے دن اس کا وجود ہی ختم ہو گیا. کہیں کوئی اتنا بڑا اعلان اس طرح کا کر دیں گے کہ دوسرے دن یہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے یا حکومت کے حوالے سے اس کا وجود کھو جاتا ہے، یا کوئی اتنا بڑا اعلان کر جاتے ہیں کہ واقعی ہی کوئی بازی ہی پلٹ کر رکھ دیتے ہیں. خیر آپ دیکھتے ہیں 27 بھی آ گئی، عمران خان صاحب کیا یہ پتہ شو کرتے ہیں، کیا اعلان کرتے ہیں. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ ان سب کو میں رلاؤں گا، وہ عوام کے سامنے ہے کہ رو بھی رہے. انہوں نے کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ سارے لوگ میرے خلاف اکٹھے ہو جائیں گے. اس میں بھی کوئی شک نہیں، یہ بھی بات عمران خان کی سچ ہے. اب اکیلا ان سب لوگوں کے ساتھ لڑ رہے، یہ سب لوگ اپنے اقتدار اور کرسی کی خاطر اکٹھے ہو گئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس سارے کھیل کے اندر کیا آیا کس پوزیشن میں کھڑے ہوتے ہیں. لیکن ابھی تک اس اقتدار کو لینے کے لیے، کرسی کو لینے کے لیے اپوزیشن کے جتنے بھی لوگ ہیں یہ ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں. یہ ہارس ٹریڈنگ بھی کر رہے ہیں اور اس میں بولیاں بھی لگ رہی ہیں، حکومتی ارکان کو توڑنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو بغاوت پہ بھی اکسایا جا رہا ہے. لیکن ابھی تک عمران خان اپنی حکومت کو بچانے کے لیے کوئی ایسا ہوچا ہتھ کنڈا استعمال نہیں کیا. نہ تو انہوں نے اپنے اتحادیوں سے بلیک میل ہوئے ہیں، نہ یہ اپنے ہی لوگوں سے جو باغی ہونے جا رہے ہیں ان سے بلیک میل ہوئے ہیں، نہ ہی کوئی ایسے ہیں کہ جو اپوزیشن کے اندر لوگ بیٹھے ہیں ان کے اوپر انہوں نے کوئی بولی لگائی ہو یا MNA کسی ممبر کو خریدنے کی کوشش کی ہو. ابھی تک انہوں نے اس پوزیشن میں نہیں ہے. کوئی ایسی بات باہر نہیں آئی کہ عمران خان اپنی حکومت بچانے کے لیے ان لیگل کوئی ایسی حرکات کر رہے ہوں تاکہ میری حکومت بچائی جائے. نظر یہ آ رہا ہے کہ عمران خان کو حکومت اتنی بالکل پیاری نظر نہیں آ رہی. وہ ہر طرح کی تیاری کر چکے ہیں. حالات جیسے بھی ہوں گے عمران خان اس کو فائٹ کریں گے، اور نظر بھی آ رہے ہیں جتنے پر اعتماد، کیونکہ انہوں نے ہر پلان کر لیا ہے کہ اپوزیشن یہ کرے گی تو میں یہ کروں گا، اگر اپوزیشن یہ کرے گی تو میں یہ کروں گا. اگر تحریک عدم اعتماد میں حکومت عمران خان لوز بھی کر جاتا ہے اس کا بھی اس نے پلان کر لیا ہے کہ آنے والے وقت میں اس کا کیا جواب دوں گا. خیر اب دیکھنا یہ ہے کہ 27 والے جلسے میں بھی عمران خان اہم اعلان کریں گے، اور اوپر وقت تحریک عدم اعتماد کے بھی آگے ہے. کیا فیصلہ ہوتا ہے ہم انتظار کریں گے اور اس کو دیکھتے ہیں. شکریہ.